अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। गज़ा पट्टी के हालात लगातार अबतर और ख़राब होते जा रहे हैं। जंगबंदी की कोई भी कोशिश कामयाब नहीं हो रही है। मुस्लिम ममालिक की तरफ से किसी भी तरह की मदद नहीं मिल रही है। इस बीच अमेरिका के न्यूयॉर्क में एक तारीख़ी एहतजाज हुआ है। ट्रंप की शदीद धमकियों के बावजूद, पाबंदियों के बावजूद, ट्रंप की जानिब से लगातार कार्रवाइयों के बावजूद हज़ारों लोग आज वहाँ सड़कों पर उतरे। उन्होंने एहतजाज किया, प्रोटेस्ट किया। उस प्रोटेस्ट में एक लंबा चौड़ा बैनर ये लोग उठाए हुए थे, झंडा उठाए हुए थे, और उस पर अब तक शहीद होने वाले इजरायली हमले में 50,000 फ़लस्तीनियों के नाम लिखे हुए थे। बाज़ाब्ता बिन्यामिन नेतन्याहू का पुतला वहाँ जलाया गया। ज़बरदस्त एहतजाज हुआ और इस एहतजाज की गूंज दुनिया भर में है। इसके अलावा इंटरनेशनल यूनियन ऑफ मुस्लिम स्कॉलर्स ने एक फ़तवा जारी किया है, और ये जो फ़तवा है तमाम मुस्लिम ममालिक के लिए बहुत अहम है। अल-इत्तिहादुल आलमी लिल उलमाइल मुस्लिमीन, जो दुनिया भर में मुस्लिम स्कॉलर्स और उलमा की सबसे बड़ी ऑर्गेनाइजेशन मानी जाती है, सबसे बड़ी तंजीम मानी जाती है, इस तंजीम ने एक फ़तवा जारी करके कहा कि अब तमाम मुस्लिम ममालिक पर जिहाद करना इसराइल के ख़िलाफ़ फ़र्ज़ है। तमाम मुसलमानों पर उनकी ताकत के बदौलत हथियार उठाना, इसराइल के ख़िलाफ़ जंग लड़ना, फ़लस्तीनियों का साथ देना और गज़ा पट्टी को बचाना लाजमी और ज़रूरी करार हो गया है। इंटरनेशनल यूनियन ऑफ मुस्लिम स्कॉलर्स ने सीधे सीधे जिहाद को लाजमी और ज़रूरी करार दे दिया है। इंटरनेशनल यूनियन ऑफ मुस्लिम स्कॉलर्स के इन दिनों जो सरबरा और सदर हैं वो हैं डॉक्टर अली अल करदागी, और उन्होंने अपने ट्विटर हैंडल पर इस फतवा के पूरे निकात को लिखा है। 10 निकात में पूरा फतवा है, और अरबी में उन्होंने अपने ट्विटर हैंडल पर शेयर किया, जिसमें उन्होंने लिखा लजनतुल इज्तिहादी वल फतवा बिल इत्तिहादिल आलमी लि उलमाइल मुस्लिमीन तस्दरु फतवा फ़ी नाज़िलति इस्तिमरारिल अदवान अला गज़्ज़ा व नक़्सिल हदना अहम मा तज़मनतु मा यली के इंटरनेशनल यूनियन ऑफ मुस्लिम स्कॉलर्स की जो फतवा और इज्तिहाद कौंसिल है उसने फतवा जारी कर दिया है कि इसराइल के ख़िलाफ़ हथियार उठाना फ़र्ज़ हो गया है, और 10 पॉइंट्स पर मुश्तमिल है। उसमें पहला पॉइंट है वजूबुल जिहाद बिस्सलाह ज़िद्दल इहतिलाल फ़ी फ़लस्तीन अला कुल्लि मुस्लिम मुस्तति फ़िल आलमिल इस्लामी, वजूब तदख़ुल अल अस्करी अल फ़ौरी मिन अद्दौलिल अरबिय्या वल इस्लामिय्या, वजूब हिसारिल अदू अस्सहयूनी अलमुहतिल बर्रन व बहरन व जवन बिमा फ़ी ज़ालिकल ममर्रातिल माइया वल मज़ाइक़ व साइरिल अजवाइ फ़ी दुआलिल अरबिय्या वल इस्लामिय्या, इमदादुल मुक़ावमा अस्करिया व मालिया व सियासिया व हुकूक़िया वाजिब शरई, इंशा व हल्फ़ अस्करी इस्लामी लिहमायतिल उम्मा वर्द अल मुअतमिदीन वह वाजिब शरअन बिशक्ल आजिल। ये 10 पॉइंट पर मुश्तमिल उन्होंने फतवा जारी किया है, और इसका जो उर्दू तर्जमा है वो मैं पढ़कर आपको सुनाता हूँ कि पहला इस फतवे का जो पॉइंट है वो ये है, फ़लस्तीन में क़ाबिज़ सहयूनी रियासत के ख़िलाफ़ असलहे के साथ जिहाद करना हर उस मुसलमान पर फ़र्ज़ है जो उसकी इस्तिताअत रखता हो। नंबर 2, अरब और इस्लामी ममालिक की तरफ से फ़ौरी फ़ौजी मुदाखलत फ़र्ज़ है। नंबर 3, क़ाबिज़ सहयूनी दुश्मन का बर्री, बहरी और फ़िज़ाई मुहासरा करना फ़र्ज़ है, जिसमें तमाम आबी रास्ते, समंदरी गुज़रगाहें और इस्लामी और अरब ममालिक की फ़ज़ाई हुदूद शामिल है। नंबर 4, फ़लस्तीनी मुज़ाहमत यानी रेजिस्टेंस ग्रुप के अस्करी, माली, सियासी और इंसानी हुकूक़ के सतह पर मदद करना शरई फ़र्ज़ है। नंबर 5, उम्मत मुस्लिमा के तहफ़्फ़ुज़ और हमला आवरों को रोकने के लिए एक फ़ौरी इस्लामी फ़ौजी इत्तेहाद कायम करना शरअन वाजिब है। नंबर 6, सहयूनी दुश्मन के साथ ताल्लुक़ात मामूलात पर लाने के लिए तत्बीक़ को शरअन हराम करार दिया गया है। नंबर 7, क़ाबिज़ रियासत को तेल और गैस की फ़राहमी को भी शरअन हराम करार दिया गया है। नंबर 8, उन अमन माहिदों पर नज़रसानी की ज़रूरत पर ज़ोर दिया गया है जो बाज़ अरब ममालिक ने क़ाबिज़ सहयूनी रियासत के साथ किए हैं। नंबर 9, गज़ा के मज़लूम आवाम की माली मदद और बॉर्डर खोलने को फ़ौरी तौर पर शरई ज़रूरत करार दिया गया है। नंबर 10, अमेरिका में बसने वाले मुसलमानों से अपील की गई है कि वो ट्रंप और उसकी हुकूमत पर दबाव डालें कि वो अपने इंतखाबी वादों को पूरा करे, जंग बंद करे और अमन कायम करे।
تو یہ مکمل فتویٰ ہے، اور آگے اپنے ٹویٹر ہینڈل پر شیخ القرضائی نے یہ بھی لکھا کہ جو فتویٰ کا مکمل متن ہے وہ الاتحاد کی آفیشیل ویب سائٹ پر دستیاب ہے، وہاں موجود ہے، اسے اپلوڈ کیا گیا ہے۔ تو الاتحاد العالمی لعلماء المسلمین جو پوری مسلم دنیا میں، عالم اسلام میں علماء کی سب سے بڑی آرگنائزیشن ہے، غیر سرکاری آرگنائزیشن ہے۔ 2004 میں اس کا قیام عمل میں آیا تھا، قطر میں اس کا مرکزی دفتر ہے، اس کے علاوہ کچھ دوسرے ملکوں میں بھی اس کی آفس موجود ہے۔ اس تنظیم نے یہ ہمت دکھائی ہے، جرأت دکھائی ہے اور عرب ممالک پر فوجی مداخلت کو لازمی قرار دیا ہے۔ ہر طرح سے فلسطین کی مدد اور اسرائیل کی ناکہ بندی کو انہوں نے ضروری قرار دیا ہے، نیوی کے ذریعے یا اسی طریقے سے ایئر فورس کے ذریعے، دوسرے طریقے سے ہر طرح سے انہوں نے فلسطین کی مدد کو ضروری قرار دیا ہے۔ کچھ اور بھی مفتیان کرام کا، علماء کا فتویٰ آ چکا ہے، لیکن یہ سب سے اہم ہے کیونکہ الاتحاد العالمی لعلماء المسلمین مسلم ورلڈ کی سب سے بڑی آرگنائزیشن مانی جاتی ہے۔ ادھر مصر کی جنگ بندی کے لیے، سیز فائر کے لیے لگاتار کوششیں جاری ہے، جد و جہد جاری ہے۔ سیز فائر کے لیے، جنگ بندی کے لیے مصر نے ایک نیا پروپوزل دیا ہے۔ اس پروپوزل میں کیا ہے ابھی تک باتیں سامنے نہیں آئی ہے، لیکن اس پروپوزل کو ہری جھنڈی دکھا دی ہے حماس نے۔ اسرائیل کی طرف سے انتظار کیا جا رہا ہے۔ اس کے علاوہ حماس نے الفتح گروپ کے ساتھ بھی بات چیت کرنا شروع کر دیا ہے۔ غزہ پٹی کو لے کر کے اسرائیل اپنی ریڈ لائن یہ بتا رہا ہے کہ جب تک حماس کے رہنما غزہ پٹی سے باہر نہیں نکلیں گے، وہ ہتھیار نہیں ڈالیں گے، اس وقت تک جنگ بندی کا اعلان نہیں ہوگا، اس وقت تک ہم جھکنے والے نہیں ہیں۔ ادھر حماس کی طرف سے کہا جا رہا ہے کہ غزہ پٹی کا کنٹرول اسرائیل کو سنبھالنے نہیں دیا جائے گا۔ حماس نے 2 اسرائیلی قیدیوں کی ہوسٹیج کی ویڈیو بھی ریلیز کیا ہے، جس میں دونوں قیدی کہہ رہے ہیں کہ ان کی جان کو خطرہ ہے۔ وہ اپنے ملک کی سرکار سے، حکومت سے اپیل کر رہے ہیں کہ فوری طور پر حماس کے ساتھ بات چیت کی جائے، سیز فائر کے معاہدے کو آگے بڑھایا جائے۔ جب تک سیز فائر نہیں ہوگا ان کی جان خطرے میں ہے اور اسرائیل کو کامیابی نہیں مل سکتی ہے۔ تو یہ غزہ پٹی کی تازہ ترین صورتحال ہے۔ ہلاکت اور شہادت کا معاملہ بڑھتا جا رہا ہے۔ امدادی سامانوں کو وہاں پہنچنے سے روک دیا گیا ہے۔ بھوک اور پیاس سے جو وہاں کے لوگ ہیں لگاتار اب مرنے لگے ہیں۔ صحافیوں کا بھی قتل ہونے لگا ہے۔ پورا کا پورا خاندان وہاں شہید ہو رہا ہے۔ غزہ پٹی کو شدید دعا کی ضرورت ہے، اور ایسی مشکل گھڑی میں 1 سال بلکہ 17 مہینے کے بعد انٹرنیشنل یونین آف مسلم کونسل کو غیرت آئی ہے، ان کی جو ایمانی جرأت ہے وہ سامنے آئی ہے، اور انہوں نے آخرکار فتویٰ جاری کر ہی دیا ہے کہ فوجی مداخلت ضروری ہے۔ اب عرب ممالک، مسلم ممالک اس فتویٰ پر لبیک کہیں گے، فلسطین کی مدد کریں گے، اسرائیل کے خلاف اپنی آرمی کو میدان میں لائیں گے۔ کیا اس فتوے کا کچھ اثر و رسوخ ہوگا؟ یہ آنے والے دنوں میں پتہ چلے گا۔ آپ کو کیا لگتا ہے؟ آپ کی کیا رائے ہے؟ کیا عرب ممالک اور مسلم ممالک کے کانوں پر جوں تک رہے گی؟ کیا وہ اس فتویٰ کو سیریس لیں گے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے ضرور لکھیں۔ تازہ ترین اپڈیٹ کے لیے ملت ٹائمز کو سوشل میڈیا کے تمام پلیٹ فارم پر فالو کر لیجئے، خاص طور پر ہمارے واٹس ایپ چینل کو ضرور فالو کیجئے، ڈسکرپشن میں اس کا لنک موجود ہے۔ ملت ٹائمز کو جاری رکھنے اور مضبوط بنانے کے لیے ہماری آرتھک سہایتا کیجیے۔ یہ ایک آزاد میڈیا ہاؤس اور کمزوروں کی آواز ہے۔ آپ ہمیں دیکھیں، سنیں، پڑھیں اور ہر مہینے زیادہ نہیں، صرف 100 روپے سے مدد کریں۔ ڈیٹیلز ڈسکرپشن میں موجود ہیں۔